इन्ना आतईना कल कौसर, ए नबी हमने आपको अता की कौसर, फसल्ली पस आप नमाज पढ़िए, ली रब्बी का अपने रब के लिए, वनहर और कुर्बानी कीजिए, इन्ना बेशक शानिया का आपका दुश्मन हुआ अबतर, वही दुम कटा है, वही उसी की नस्ल खत्म होगी, उसी का जिक्र खैर खत्म हो जाएगा, वही नाकिस है, उसका कोई नाम लेने वाला उनके बाद नहीं होगा। समझ रहे बात को। इस सूरत का शान नुज़ूल ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने हजरत खदीजा से दो बेटे दिए थे, एक का नाम था कासिम और एक का नाम था इब्राहिम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी औलाद हुई है सिर्फ हजरत खदीजा से हुई है, हजरत खदीजा के अलावा आपकी औलाद किसी और ज़ौजा से नहीं हुई। हजरत खदीजा से 4 बेटियां थीं और 2 बेटे, एक बेटे का नाम कासिम, दूसरे का नाम इब्राहिम। कासिम की जब विलादत हुई उनका भी इंतकाल हो गया और इब्राहिम की विलादत हुई तो उनका भी इंतकाल हो गया। अरब में नरीना औलाद की बड़ी अहमियत थी क्योंकि इंसान का नसब उसकी नरीना औलाद से चलता है, बेटियों से नहीं चलता। बेटियां तो गैरों की होती हैं, रुखसती होकर दूसरों के यहाँ चली जाती हैं, उनके नस्ल में इजाफा करती हैं, उनकी नस्ल बढ़ाती हैं। अपने शौहर और अपने शौहर के ददियाल की नस्ल में इजाफा करेंगी, वो अपने बाप की नस्ल में इजाफा कौन करता है? बेटा, क्योंकि नसब किससे चलता है? बाप से चलता है, सिवाय बिलावल भुट्टो के। बिलावल भुट्टो के बारे में मैं कहता हूं कि बिलावल भुट्टो इस्लामी तारीख, गैर मुस्लिमों के यहाँ तो मां से चलता है जो नेचर के खिलाफ है, लेकिन अहले इस्लाम में, इस्लामी तारीख में सिवाय बिलावल भुट्टो के आज तक कोई ऐसा शख्स पैदा नहीं हुआ जिसके नसब और खानदान मां से चलता हो। बिलावल भुट्टो जरदारी के बेटे हैं, मगर खानदान उनका क्या कहलाता है? कौम जो आखिर में लगती है वो भुट्टो कहलाती है, हालांकि वो भुट्टो उनकी वालिदा थी, उनके वालिद मोहतरम भुट्टो नहीं। तो सियासत में इन्होंने नसब ही को बिगाड़ दिया अपना। समझ रहे बात को। तो ये सियासी लोग इतने खतरनाक होते हैं कि ये अपने बाप के नसब को बदल देते हैं सियासत के चक्कर में, क्योंकि जरदारी लगेगा तो वोट नहीं मिलेंगे, वोट भुट्टो के नाम को कैश कराना है। खैर, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 बेटे हुए, दोनों का इंतकाल हो गया। अरब में बे औलादी को भी मायूब समझते थे क्योंकि आपकी नस्ल चलेगी बेटों से, और बेटे हैं जो बाप की बहुत ज्यादा इज्जत का जरिया बनते हैं। बेटियों के अपने फजाइल हैं, लेकिन जाहिर है नस्ल बेटियों से नहीं चलती। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों बेटे मर गए, दुनिया से चले गए, तो आस इब्ने वाइल बहुत बड़ा दुश्मन था अहले इस्लाम का, वो और कुरैश, दीगर कुरैश, वो ये कहने लगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माअज़ल्लाह अबतर हैं। क्या मतलब? इनकी नस्ल खत्म और इनका नाम लेने वाला इनके बाद दुनिया में कोई नहीं होगा, क्योंकि बेटे ही नहीं है तो रियाद कौन रखेगा? औलाद ही नहीं है, बाप दादा के नाम कौन लेगा? औलाद तो है ही नहीं, बेटियां हैं। समझ रहे बात को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस ताने से तकलीफ होती थी, तो उस पर यह सूरत नाजिल हुई कि ए नबी, आपका जिक्र खत्म नहीं होगा, आपकी रूहानी औलाद बहुत होगी। बाकी अल्लाह ने आपको बेटा क्यों नहीं दिया, या दिया तो उठा क्यों लिया, इसकी हिकमत एक और मकाम पे बयान की गई है, वो मैं बताता हूं आपको बाद में। लेकिन बताया गया कि ए नबी, आपका जिक्र खत्म नहीं होगा, बल्कि ये जो कह रहे हैं ना कि आपको खैर नहीं मिली, अबतर उसे कहते हैं जिसकी नस्ल में, या जिसको, क्योंकि जिसकी औलाद नहीं है ना उसको ये समझा जाता है, और हकीकत भी ऐसा ही है कि बहुत बड़ी खैर से महरूम हो गया वो। बुढ़ापे में खिदमत के लिए नहीं है, कारोबार संभालने के लिए कोई नहीं है, दीन के मिशन को आगे लेने के लिए, चलाने के लिए नहीं होगा, और तज़किरा नस्ल में नहीं हो सकेगा। तो ये सारी भलाइयों से इंसान महरूम हो जाता है। तो नबी को तसल्ली दी गई, इन्ना आतईना अल कौसर, ए नबी हमने आपको खैर कौसर कहते हैं खैर कसीर को, बहुत ज्यादा भलाइयां हमने आपको अता कर दी हैं। कौसर से नहरे कौसर तो है, लेकिन कौसर का जो लुगवी मतलब है, डिक्शनरी में जो मतलब है वो क्या है? असल में हौज़े कौसर को नहीं कहते, बल्कि किसे कहते हैं? खैर कसीर। ए नबी हमने आपको खैर कसीर अता की है, जिसमें क्या है? नबूवत, इज्जत, आपका क़यामत तक तज़किरा होता रहेगा, ये सारी चीजें हमने आपको अता कर दी हैं। लिहाजा इनके तानों से परेशान होने की जरूरत नहीं है। इनके नरीना औलाद होगी तो भी इनका तज़किरा नहीं होगा, और आपके नरीना औलाद ना होके भी आपकी रूहानी औलाद क़यामत तक बाकी रहेगी, और आपका तज़किरा बहुत ज्यादा होता रहेगा। ये खैर कसीर हमने आपको अता की है। फिर इसी खैर कसीर में से एक खैर हौज़े कौसर भी है, जिसका नाम कौसर इसलिए रखा गया कि वो एक पानी की नहर है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़यामत के दिन दी जाएगी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी उससे पिएंगे और अपने उम्मतियों को भी उससे पिलाएंगे। उस पानी में भी अल्लाह ने खैर कसीर रखी है। वो खैर कसीर क्या है वो अभी इंशाअल्लाह मैं बताऊंगा। तो इसका मिस्दाक यानी ये आयत मुंतबिक होती है हौज़े कौसर पर भी, ठीक है। तो ये तो इसका शान नुज़ूल है कि अल्लाह ने बता दिया कि ये जो आप पर तंज और ताने कर रहे हैं ये लोग हैं जिनकी नस्ल है खत्म होने वाली, इनका नाम लेने वाला कोई भी नहीं होगा। बड़े बड़े सरदारों के नाम तो लिया जाता है इनका आज, लेकिन अच्छे
जज्बे से नहीं लिया जाता, इनका नाम बुराई के तौर पे लिया जाता है। ये तो इस सूरत का हो गया शान नुज़ूल। इस सूरत की फजीलत क्या है? हदीस में आता है, सहाबा कहते हैं कि हम बैठे हुए थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मस्जिद में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एकदम कुछ गुनूदगी सी तारी हुई, बेहोशी की कैफियत तारी हुई, जैसे वही में होती थी। तो उसके बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल बेदार हुए हैं, नॉर्मल हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं, तो बड़े खुश थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरत की तिलावत की। अल्लाह के नबी पर जब वही आती थी ना, तो जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होश की हालत में आते थे तो फौरन उन आयतों की तिलावत शुरू कर दिया करते थे ताकि मैं भूल न जाऊं। तो आपने फौरन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा और इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर इन्न शानियका हुवल अब्तर, ये आयतें नाजिल हुई और आपने फौरन इन आयतों की तिलावत शुरू कर दी। जब ये शुरू हुई तो सहाबा ने पूछा, ये कौसर क्या चीज है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे रब ने मुझे बशारत दी है कि क़यामत के दिन मुझे ऐसी नहर मिलेगी, वो नहर ऐसी है कि उसके जो प्याले हैं जिससे लोग पानी पिएंगे वो चांदी के हैं और उनकी तादाद उन प्यालों की, गिलासों की इतनी है जैसे आसमान के सितारे, और उस नहर का पानी बर्फ से ज्यादा सफेद है और शहद से ज्यादा मीठा है, और मेरी उम्मत में कोई भी उसका पानी पिएगा तो उसे कभी भी प्यास नहीं लगेगी। मैदान हशर में जो लोगों का सबसे बड़ा मसला होगा वो प्यास होगा, सबसे बड़ा मसला। और कहते हैं समंदरों का पानी भी अगर पी ले कोई सातों समंदरों का तो उसकी प्यास नहीं बुझेगी। तो मेरे अल्लाह ने मुझे ये नहर दी है, जो मेरा उम्मती इससे पी लेगा उसे कभी भी हमेशा के लिए उसकी प्यास खत्म हो जाएगी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसी मौके पर, इसी हदीस में, कि कुछ मेरे उम्मती आएंगे हौज़े कौसर से पानी पीने के लिए, फरिश्ते उन्हें वहां से हटाएंगे, धुतकारेंगे। मैं कहूंगा कि ये मेरे उम्मती हैं, तो फरिश्ते कहेंगे कि आपको इल्म नहीं है, मा अहदसू बादक, कि इन्होंने आपके बाद बिदतें इजाद कर ली थी। हैं तो आपके उम्मती, मगर इन्होंने आपके दीन में तब्दीलियां कर ली थी। जो दीन आप इनको देकर गए थे उस पर इन्होंने कनात नहीं की, अपनी तरफ से उसमें इजाफे किए, एडिशन कहते हैं ना, बहुत सारी चीजें बढ़ा ली उन्होंने। तो इसमें वईद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दी कि हौज़े कौसर से बिदती को पानी पीने की तौफीक नहीं मिलेगी। बिनते सादिक कराची से, अगर एक शख्स की 2 बीवियां हों और वो नान नफका और रातों में बराबरी करता हो, लेकिन एक से मोहब्बत का इजहार ज्यादा करता हो और एक से कम, तो क्या ये बीवियों में अदल हुआ? देखें, ये तो गैर यानी अपने इख्तियार में नहीं है। बाज़ दफ़ा हो सकता है एक बीवी से ज्यादा मोहब्बत हो, वो ज्यादा खिदमत करती है, वो ज्यादा जो है वो इताअत करती है, तो नेचुरली इंसान को उसकी तरफ दिल ज्यादा माइल होगा। तो ये इसमें कोई हर्ज नहीं है, दिल इख्तियार में नहीं है इंसान के। लेकिन बिला वजह एक से को ज्यादा मोहब्बत का इजहार करना, एक को कम करना, और दूसरी को ये पता भी हो कि उधर मोहब्बत का इजहार ज्यादा करता है, तो ये चीज नफरतों का और तकलीफ का जरिया बनती है। तो अगर एक के साथ मोहब्बत का इजहार ज्यादा कर भी रहा है तो दूसरे को आके ना बताए कि मुझे उससे ज्यादा मोहब्बत है, तुमसे कम मोहब्बत है, ये फिर हमाकत होगी, बेवकूफी और अपने घर में फसाद डालने वाली बात होगी। इंडिया से किसी ने पूछा है, अगर उस्ताद इजाजत दे तो नकल करना जायज है? नकल करना गलत काम है भाई, उस्ताद इजाजत दे या ना दे, उस्ताद भी गलत कर रहा है अगर नकल की इजाजत दे रहा है। आले नबी, ये किसी ने नाम ही आले नबी है, वाह। मुफ्ती साहब, क्या आले नबी नाम ठीक है? आले नबी नाम से ये वहम होता है कि शायद आप नबी की आल में हैं, तो इस लिहाज से नामुनासिब कहा जाएगा इसको। बाकी नाम रखने में कोई हर्ज नहीं है, नाम में सिफत को मलहूज नहीं रखा जाता। मिसाल के तौर पर कोई बहुत ही बुज़दिल हो, नाम उसका लोग बहादुर खान रख देते हैं, तो हालांकि वो बहादुर होता नहीं है, तो ये नहीं कहेंगे गलत नाम है। भाई नाम कुछ भी रख दो, अच्छा नाम रख दो, तो नाम में सिफत, जो आलम है ना आलम, उसमें सिफत मलहूज नहीं होती। तो लक़ब किसी का आले नबी रखना ये तो ठीक नहीं है, लेकिन नाम रख दिया तो उसमें यह है कि वह नाम है, इसमें इसका जो माना है वो मुराद नहीं। फिर भी ऐसा नाम ना रखें जिसको किसी को ये शक हो कि आप नबी की आल में हैं, तो इसमें झूठ का खतरा तो है, इसलिए नापसंदीदा कहा जाएगा इसको कि धोखा दिया जा रहा है। मुफ्ती साहब, कुरान की तिलावत के दौरान अगर शौहर का फोन आ जाए तो आयत बीच में छोड़कर बात करना ठीक है? जब शौहर का फोन आए तो औरत पर लाजिम है कि उस फोन को उठाए और बात सुने शौहर की, क्योंकि औरत पर शौहर की इताअत लाजिम है। आयत बीच में ना छोड़ें, लंबी आयत है बहुत ही तो फिर छोड़ दें बीच में, मुख्तसर आयत है तो कंप्लीट कर लें। कोई भागा थोड़ी जा रहा है मियाँ, या बीवी भी कोई भागी थोड़ी जा रही है जो मियाँ इतना से इंतजार नहीं कर लेगा। मोइज खान, इद्दत की शरई मुद्दत क्या है? देखिए, 2 तरह की इद्दत होती है, एक तलाक याफ्ता औरत की इद्दत, इसी तरह खुला भी है, और दूसरी मौत की इद्दत। औरत का शौहर अगर मर जाए तो फिर उस पर लाजिम है 4 महीने 10 दिन यानी 130 दिन 130। इन दिनों तक औरत पर लाजिम है कि वो शौहर के घर में ही रहे, घर से बाहर ना निकले, जीनत इख्तियार ना करे, मेहंदी ना लगाए,
کوئی خوشبو وغیرہ کا استعمال نہ کرے, زیادہ زیب و زینت یعنی جو چوڑیاں اور اس طرح کی زیب و زینت اختیار نہ کرے. یہ نہیں کہ میلی کچیلی رہے, گندی رہے, یہ نہیں ہے, بس اضافی جو زیب و زینت ہوتی ہے وہ اختیار نہ کرے. باقی نہا سکتی ہے, صابن سے بھی نہا سکتی ہے, اور سفید کپڑوں کے علاوہ کوئی اور کلر کے کپڑے بھی پہن سکتی ہے, بس زیب و زینت اختیار نہ کرے. اور دوسری عدت ہوتی ہے طلاق کی عدت, کہ شوہر نے ڈیورس دے دی تو اس عدت یا خلا ہو گئی تو اس کی ہے عدت 3 حیض. 3 دفعہ مینسز آ کے مکمل ختم ہوں گے تو پھر عورت کی عدت پوری ہو جائے گی. پھر اگر طلاق بائن ہے, بائن کا مطلب شوہر نے 1 طلاق بائن دی ہے یا 3 طلاقیں دے دی ہیں, تو پھر اس عدت میں عورت زینت اختیار نہیں کرے گی, وہی طرح سے رہے گی جیسے شوہر کی موت کی صورت میں عدت ہوتی ہے. لیکن اگر شوہر نے 1 طلاق دی اور رجعی طلاق ہے, یا 2 طلاقیں دی اور رجعی ہیں, تو چونکہ اس میں ابھی نکاح ختم نہیں ہوا تو پھر عورت شوہر کے گھر میں رہے گی تو صحیح, لیکن زینت اختیار کر سکتی ہے وہ, تاکہ شوہر کا دل مائل ہو اور وہ طلاق سے رجوع کر لے. اور اگر کسی عورت کو حیض ہی نہ آتا ہو, یعنی بچی ہو, جیسے قرآن نے بیان کیا کہ کسی عورت کو حیض آنا شروع ہی نہیں ہوا, نابالغ میں نکاح ہو گیا تھا اس کا, اب اس میں کن صورتوں میں نابالغ میں نکاح جائز ہے, کن صورتوں میں نہیں ہے, وہ ایک الگ مسئلہ ہے. لیکن اگر عدم بلوغ کی حالت میں نکاح ہو گیا تو پھر اگر طلاق ہوئی ہے تو پھر 3 مہینے, یا عورت بوڑھی ہو چکی تھی, حیض آنا بند ہو گیا تو بھی اس کی عدت پھر 3 مہینے. تو یہ ان عورتوں کا حکم ہے جن کو طلاق ہوئی ہو یا وفات ہو گئی ہو اور ان کو حیض آتا ہو یا نہیں آتا ہو. لیکن اگر کسی عورت کو پریگننسی حمل ہے تو چاہے شوہر کی وفات ہوئی ہو یا عورت کو طلاق ہوئی ہو, دونوں صورتوں میں حمل یعنی بچے کا پیدا ہونا یہ عدت ہوگی, چاہے فوراً پیدا ہو جائے یا 9 مہینے بعد پیدا ہو, یا 9 مہینے سے بھی زیادہ لے لے. تو جب تک بچہ پیدا نہیں ہوگا عورت کی عدت ختم نہیں ہوگی. اب کسی عورت کی شوہر کی وفات ہو گئی تو بچہ 9 مہینے بعد پیدا ہو رہا ہے تو 9 مہینے بعد عدت ختم ہوگی. وفات ہوئی, وفات کے فوراً 1 گھنٹے بعد ہی بچہ پیدا ہو گیا تو بھی عدت پوری ہو گئی اس کی, یا فوراً وفات ہوتے ہی بچہ پیدا ہو گیا تو بھی عدت پوری ہو گئی. ہاں, وفات سے پہلے بچہ پیدا ہو گیا تو پھر وہی 3 مینسز جب تک نہیں گزریں گے تو عدت پوری نہیں ہوگی. اسی طرح عورت کو طلاق ہوئی اور طلاق کے بعد بچہ پیدا ہو گیا تو بچہ پیدا ہوتے ہی عورت کی عدت پوری ہو جاتی ہے. اچھا بھائی, مفتی صاحب میری عمر 10 سال ہے اور میں نماز میں بہت شک کرتی ہوں اور بار بار اپنی امی سے پوچھتی ہوں کہ رکوع صحیح کیا ہے یا نہیں. وہ بھی پریشان ہوتی ہیں, برائے مہربانی بتا دیں کہ شک میں کیا نماز ہو جاتی ہے. آپ کو چاہیے کسی ڈاکٹر سے علاج کرائیں. شک جو ہے نا یہ دماغی بیماری ہے, اپنا علاج خود کرنا پڑتا ہے اس میں, یا کسی ڈاکٹر کی مدد لینی پڑتی ہے, اور آپ پوچھنا چھوڑ دیں. رکوع صحیح کیا ہے آپ نے, میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ نے صحیح رکوع کیا, صحیح سجدہ کیا. اس میں جتنا آپ نے پوچھنا شروع کیا نا, دماغ ایک دن ایسا خراب ہوگا کہ بالکل ہی دماغ خراب کو پاگل ہو جاؤ گی آپ. تو اپنے جان پہ رحم کرو آپ, بس رکوع کیا, سجدہ کیا, قومہ کیا, نماز پڑھی, 3 دفعہ استغفار کیا, ہو گئی نماز. کسی سے نہ پوچھیں. ایان راجپوت سے, مفتی صاحب قضاء عمری کا حساب کس عمر سے لگایا جائے؟ مرد کو, لڑکے کو جب پہلی دفعہ احتلام ہوتا ہے تو اس پر نماز فرض ہو جاتی ہے, اور لڑکی کو جب فرسٹ ٹائم مینسز آنا شروع ہوتے ہیں تو اس وقت سے اس پہ نماز فرض ہو جاتی ہے. تو وہ اندازہ لگایا جائے کب ہوا تھا تو اس کے حساب سے قضاء عمری مکمل کی جائے. اور اگر کسی کو احتلام نہیں ہوا, نائٹ فال جسے کہتے ہیں, یا لڑکی کو مینسز ہی نہیں آئے تو پھر 15 سال اسلامی لحاظ سے جو 15 سال ہیں اس میں لڑکا اور لڑکی بالغ سمجھے جائیں گے, اس کے بعد سے نماز فرض ہوگی. عزیر علی, میرے والد صاحب اس دنیا میں نہیں رہے, کیا میں ان کی تصاویر اپنے موبائل میں رکھ سکتا ہوں اور میں ان تصاویر کو دیکھتا بھی ہوں؟ ڈیجیٹل تصویر ہماری رائے میں تصویر نہیں ہے, لہذا ڈیجیٹل کیمرے یعنی ڈیجیٹل فارم میں آپ اس کو رکھ سکتے ہیں, لیکن پھر بھی یہ طریقہ شریعت میں پسندیدہ نہیں ہے. شریعت میں غم بھلانے کا حکم ہے, تو آپ اپنے والد کی تصویر ایک دفعہ دیکھ لی, بس ڈیلیٹ کر دیں اس کو. ہم نے بھی وہیں جانا ہے, سب نے ایک ہی جگہ پہنچنا ہے آگے برزخ میں. تو یہ تھوڑی ہے کہ جو ہے نا وہ ہمیشہ کے لیے جدا ہوگا یہ آپ سے, کیونکہ تصویر کو دیکھتے رہیں گے, یاد تازہ ہوتی رہے گی, غم ہوتا رہے گا. تو شریعت میں غمزدہ ہونا یا اپنے آپ کو غم زدہ کرنا یہ کوئی پسندیدہ کام نہیں ہے. شریعت غم بھلانے کا حکم دیتی ہے ہمیں. علی سواتی کراچی سے, میری منگنی ہو گئی ہے اور گھر والوں نے شادی کے لیے 2 سال کا ٹائم لیا, صرف 2 سال. حیرت ہے, کم از کم 15-20 سال کا ٹائم تو لینا چاہیے تھا علی بھائی. میں نکاح کرنا چاہتا تھا مگر کسی وجہ سے نکاح نہ ہو سکا. اب وہ لڑکی مجھ سے رابطے میں ہے اور ہم نکاح کرنا چاہتے ہیں, مگر گھر والے کہتے ہیں کہ ابھی نہیں. اس بارے میں کیا حکم ہے, وضاحت فرما دیں. میں نے بار بار ایک لفظ سکھایا ہے, ایسی کی تیسی یاد کر لیں. گھر والوں کی ایسی کی تیسی, بس جواب کافی ہے. مفتی صاحب واش روم میں وضو کرنا جائز ہے؟ جی بھائی جائز ہے. واش روم کا مطلب ہی واش روم ہے وہ. شکیل علی کہتے ہیں مفتی صاحب میں کام کرتے ہوئے میوزک سنتا ہوں
کیا میں کام کرتے ہوئے ہیڈ فونز میں تلاوت سن سکتا ہوں جبکہ کام کرتے ہوئے تلاوت کی طرف سے دھیان بھی ہٹ جاتا ہے؟ اس میں کوئی گناہ تو نہیں ہے؟ مناسب تو نہیں ہے کہ آپ تلاوت لگائیں اور پھر اس کی طرف دھیان نہ دیں، لیکن بہرحال گانے سننے سے تو اچھا ہی ہے۔ گانا تو جائز نہیں ہے کہ آپ کان میں لگا کے گانا سنتے رہیں اور کام کرتے رہیں، تو گانا ہٹا دیں آپ اور کچھ بھی نہ لگائیں، ویسے ہی کام کریں نا، کام میں دھیان دینا۔ تو پھر بھی سننا ہے تو پھر تلاوت بہتر ہے۔ بہرحال گانا تو بالکل ہی حرام ہے، لیکن میرے خیال میں یہ بھی ایک طرح کی تلاوت کی بے ادبی ہے کہ آپ وہ لگائیں اور اپنے کاموں میں مشغول رہیں، اس سے قرآن کی بے قدری پیدا ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ناجائز ہے، لیکن اس سے بہتر یہی ہے کہ تلاوت جب لگائی جائے تو پھر غور سے اس کو سنا جائے بیٹھ کے۔ عاصم عباسی، کھانے کے بعد ہاتھوں کو آپس میں ملنا کیسا ہے؟ مرضی ہے بھائی، ملیں یا نہیں ملیں، آپ کو سکون مل رہا ہے تو مل لیں، نہیں مل رہا سکون تو نہ ملیں، اس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ مفتی صاحب عمرے کا طریقہ اسٹیپ بائی اسٹیپ بتا دیں، اور یہ بھی کہ کون سے اسٹیپ پر کون سی دعا یا تسبیح پڑھنی چاہیے۔ دیکھیں، جو عمرے کے دوران بہت ساری دعائیں لوگوں نے یاد کی بھی ہیں، ان کا کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی بھی دعا کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں۔ باقی عمرہ بہت آسان ہے، اتنا اسٹیپ بائی اسٹیپ میں بتا دیتا ہوں۔ 2 ہی اسٹیپ ہیں عمرے میں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ جب یہ جو میقات ہے، آپ انڈیا پاکستان سے جا رہے ہیں تو میقات سے پہلے اناؤنسمنٹ ہو جاتی ہے جہاز میں، تو اس سے پہلے آپ اپنے سلے ہوئے کپڑے اتار دیں اور 2 چادریں پہن لیں اور نیت کر لیں، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ اس سے پہلے آپ کہیں کہ اللہم انی ارید العمرہ، اردو میں کہہ دیں، انگلش میں کہہ دیں کہ اللہ میں عمرے کا ارادہ کرتا ہوں، تو اس کو میرے لیے آسان بھی کر لے اور قبول بھی کر لے۔ یہ جب آپ نے کہا تو آپ احرام میں داخل ہو گئے، پھر سلے ہوا کپڑا آپ نے نہیں پہننا، تو پھر میقات آپ اسی طرح کراس کر جائیں۔ اور سب کیا کرنا ہے، جانے کے بعد آپ نے احرام ہی کی حالت میں بیت اللہ کا طواف کرنا ہے۔ تحیت المسجد مسجد حرام میں نہیں پڑھی جائے گی، طواف ہی تحیت المسجد ہے ایک طرح کی۔ تو آپ جائیں ڈائریکٹ، آپ نے طواف کرنا ہے۔ اگر نماز کا ٹائم ہے تو نماز پڑھ لیں، اگر فرض جماعت کھڑی ہوئی ہے وہاں پہ تو وہ نماز پڑھ لیں، اور پھر آپ نے بیت اللہ کا طواف کرنا ہے۔ فوراً ضروری نہیں ہے، ہوٹل میں جا کے پہلے آرام بھی کر سکتے ہیں کہ بھئی سکون سے اٹھنے کے بعد ہم طواف کریں گے۔ تو طواف کر لیا، اس کے بعد 2 رکعت نفل پڑھ لیے جو طواف کے نفل ہیں۔ اس کے بعد آپ نے، اگر مکروہ وقت ہے تو وہ نفل بعد میں بھی پڑھے جا سکتے ہیں، اس وقت چھوڑ دیے جائے۔ اس کے بعد جا کے آپ نے صفا اور مروہ کی سعی کر لی، 7 چکر لگا لیے، تو یہ اس سے آپ کا عمرہ ہو گیا۔ اور اس کے بعد بال کٹوا لیے، کم سے کم 1/4 بال سر کے کاٹنا لازم ہے، اور 1 انگلی کے پورے کے برابر بال۔ آج کل لوگ اتنے سے چھٹیاں کاٹ دیتے ہیں، اس سے احرام سے نہیں نکلتے۔ یا تو ٹنڈ کرا لیں، یا بڑے بال ہیں تو 1 پوروں کے برابر کاٹ لیں تو بھی ٹھیک ہے۔ اچھا، اس دوران کیا کرنا ہے بھائی؟ صفا مروہ پہ لمبی لمبی دعائیں مانگے اللہ تعالیٰ سے، یہ سنت عمل ہے۔ بیت اللہ پہ جب پہلی نظر پڑے تو خوب لمبی دعائیں مانگے۔ پہلی نظر کا مطلب یہ نہیں کہ بس نظر پڑی اب آپ ہل ہی نہیں سکتے وہاں سے، تو نظر پڑنے کا مطلب کنٹینیو چلتے رہیں، طواف سے پہلے بھی آپ دعا مانگ لیں تو وہ پہلی نظر ہی کہلائے گی۔ یہ آسان تھا طریقہ ہے عمرے کا۔ پھر بھی سمجھ میں نہ آئے تو کسی پڑھے لکھے کے ساتھ چلے جائیں، جیسے جیسے وہ کر رہا ہے ویسے ویسے آپ بھی کر لیں۔ امید ہے آ گیا ہوگا سمجھ میں انشاءاللہ۔ اچھا بھائی، مفتی صاحب، رات میں گھر کے جانوروں کو کھانا دینا چاہیے یا نہیں، اس بارے میں ہمیں بتائیں۔ یا آپ اپنے جانوروں سے پوچھیں کہ وہ ان کو کھانا رات کو بھوک لگ رہی ہے کہ نہیں لگ رہی، یہ میرا مسئلہ نہیں ہے۔ مجھ سے یہ پوچھیں کہ مفتی صاحب رات میں آپ کو پسند ہے کھانا رات میں یا نہیں پسند ہے؟ تو بھائی یہ جانوروں کے ماہرین سے پوچھو، یہ مجھ سے کیوں پوچھو اللہ کے بندے۔ عورت ناپاکی کے ایام میں موبائل کی اسکرین پر اگر قرآن کھلا ہو تو اس کو ٹچ کر سکتی ہے؟ اختلافی مسئلہ ہے، غالباً بنوری ٹاؤن والے اس کو صحیح نہیں سمجھتے، مجھے یاد پڑتا ہے چند سال پہلے ان کا فتویٰ نظر سے گزرا تھا۔ ہمارے ہاں جامع الرشید میں اور دارالقرنگی میں جائز ہے ان کی رائے کے مطابق، تو اختلافی مسئلہ ہے۔ احتیاط یہ ہے کہ نہ ٹچ کریں، باقی ٹچ کر لیں تو بھی ٹھیک ہے۔ مفتی صاحب، میں نے اپنے دوست سے کہا کہ میں ابھی اللہ کو نہیں جانتا، جب قیامت کا دن دیکھ لوں گا تو مان جاؤں گا۔ بعد میں مجھے لگا کہ میں نے کچھ غلط بول دیا ہے۔ بالکل کچھ نہیں، بہت زیادہ غلط بول دیا ہے آپ نے۔ آپ تجدید ایمان کریں، دوبارہ کلمہ پڑھیں، توبہ استغفار کریں۔ احتیاط اسی میں کہ نکاح کی تجدید بھی کر لیں، بہت آسان ہے نکاح کی تجدید۔ اپنی زوجہ سے کہہ دیں کہ مجھے وکیل بنا دو، میں تم سے دوبارہ نکاح کرنا چاہتا ہوں اور یہ مہر ہے۔ پھر 2 گواہوں کے سامنے کہہ دیں کہ میں نے اپنی سابقہ زوجہ سے دوبارہ نکاح کر لیا ہے، تو زوجہ نے آپ کو وکیل تو بنا ہی دیا تھا۔ اچھا بھائی، حیدرآباد، اور آئندہ ایسے الفاظ نہ بولیں زبان سے، زبان کو لگام دینا چاہیے۔